रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप देख रहे हैं हमारा बड़ा प्यारा खूबसूरत चैनल पेड़ सूफी आफ्ताब मियाँ। दाऊद अलैहिस्सलाम नबी के दौर की आपके बहुत बेहतरीन दास्तान सुनाते हैं। एक दफ़ा एक शख्स था, वो शख्स नहायत ही कमज़ोर, उसके पास जो जानवर था खच्चर और गधा वो भी नहायत ही कमज़ोर थे, जिन पे वजन लाद करके वो नहीं ले जा सकता, कोई ख़रीद फ़रोख्त बेचना नहीं कर पाता था। उसके पास कुछ भी नहीं था जिससे वो माल ख़रीदे बेचे, और जो जानवर थे वो भी बड़े कमज़ोर थे। वो रात और दिन अल्लाह से इबादत किया करता था, दुआएं किया करता था, या अल्लाह मुझे घर बैठे कुछ रोज़ी दे दे, या अल्लाह मुझे कुछ घर बैठे कुछ दे दे मेरे मौला, ए मेरे रज़ाक घर बैठे ही मुझे कुछ रोज़ी रोज़गार कोई धंधा कुछ ऐसा कि मेरे पास दो पैसे आ जाएं। लोग उसकी इस बात को सुनते, वो दुआएं मांगता, सुनते हंसते, उसका मजाक उड़ाते, कहते क्या बात है, अगर जैसे घर पे बैठ के इबादत करने से पेट भर जाता है तो फिर किसी को तो कमाने की ज़रूरत ही नहीं है, फिर तो अल्लाह अल्लाह करे जाओ। और क्या है, ये काम धंधा करता नहीं है और बस घर पड़ा पड़ा चाहता है कि घर बैठे मेरे पास धंधा आ जाए, पैसा आ जाए। कैसा शख्स है ये, लोग उसका मजाक उड़ाते हैं। लेकिन उसने अल्लाह की इबादत नहीं छोड़ी। एक दफ़ा जब वो इबादत कर रहा था तो अचानक एक गाय दौड़ती दौड़ती आती है और उसके घर के दरवाजे तोड़ करके अंदर घुसी चली आती है। उसकी इबादत भी पूरी हो चुकी होती है, वो उठ करके तुरंत उस गाय को पकड़ता अल्लाह का नाम लेके ज़िबा कर डालता है। गाय को ज़िबा करके कसाब को बुला लेता है उसकी बोटियाँ करने के लिए। कसाब आता है कि बोटियाँ कर रहा होता है, उसी दौरान अचानक जो गाय का जो मालिक होता है वो गाय को ढूंढता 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 वहाँ तक पहुँच जाता है। वो पता, उसको जब पता होता है, उसको जब पता चलता है कि शख्स ने मेरी गाय को इस तरीके से घर में घुसी ज़िबा कर दिया, बड़ा खफा होता है। बड़ा खफा होते उसे जलील करते, उसे मारता है, पीटता है शख्स को, कमज़ोर शख्स को। मेरी गाय को ऐसे कैसे ज़िबा कर दी तूने? उसने कहा भाई नाराज़ ना हो भाई, अल्लाह से मैं दुआ करता था, अल्लाह ने मेरे पास इसको भेजा है और ये मेरी रोज़ी है, मेरा रोज़गार है, मैं अल्लाह की ज़ात पे यकीन करता हूँ। उस रज़ाक ने, उस पाक परवरदिगार आलम ने इसको भेजा है। उसको और पीटा, पीट के बाहर लाया, जलील किया लोगों के अंदर और दाऊद अलैहिस्सलाम के सामने पेश किया। दाऊद अलैहिस्सलाम ने सारा वाक़या सुना। सुनने के बाद दाऊद अलैहिस्सलाम को फ़ैसला करते, दाऊद अलैहिस्सलाम के कुछ जो शख्स थे उन्होंने कहा भाई ये तो गलत बात है, ये तो गुनहगार है। बहरहाल गाय इसके घर में इसने पकड़ के ज़िबा कर दी तो उसने उसी वक्त ऊपर हाथ उठाए, मेरा अल्लाह या मेरे पाक परवरदिगार आलम रब्बुल आलमीन इज़्ज़त, तूने मेरी रोज़ी भेजी थी मेरा अल्लाह, मैंने तेरे हुक्म से उसको ज़िबा किया मेरे अल्लाह, मेरे दिल में तेरा हुक्म मैंने मान के उसे ज़िबा किया मेरे मौला, तूने वो रोज़ी भेजी काफ़ी दिनों के बाद मेरे मौला, मेरी दुआ सुन करके तूने भेजी। तो दाऊद अलैहिस्सलाम को उसकी आवाज़ ऐसी गरज, ऐसी लालसा देख करके दाऊद अलैहिस्सलाम को रहम आया, कई लोगों को भी रहम आया। लेकिन बहरहाल गाय तो घर में घुसने के बाद ज़िबा की थी। दाऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इसका फ़ैसला मैं कल तक के लिए मुलतवी करता हूँ, इसका फ़ैसला कल किया जाएगा। दाऊद अलैहिस्सलाम उठे, उठ के अपनी इबादत गाह में गए और पूरी रात इबादत करते रहे अपने हुजरे में, पूरी रात इबादत करते रहे, अल्लाह से हम कलाम होते रहे, या अल्लाह कोई तो रास्ता बता मेरे मौला, मैं क्या करूँ। एक शख्स बड़ा कमज़ोर, जिसके हाथ पैरों में थोड़ी सी भी जान नहीं, जो मेरे मौला तेरे से कई टाइम से दुआएं मांग रहा है, काफ़ी वक्त से दुआएं मांग रहा है, जिसकी दुआ तूने सुनी भी, तो इस तरीके से अल्लाह तूने उसको रोज़ी दी, अब मैं क्या करूँ मेरे मौला, कायनात के मालिक मुझे रास्ता बता, मैं क्या करूँ। दाऊद अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे, पाक परवरदिगार आलम रब्बुल आलमीन इज़्ज़त ने तो सारा भेद ही खोल दिया। दाऊद अलैहिस्सलाम को सारी बात बता दी, सारा राज़ो न्याज बता दिया। सवेरे वापस वही अपने तख्त के ऊपर बैठे, दोनों सामने। उस शख्स ने कहा कि हाँ बादशाह सलामत, मैं आपका फ़ैसला सुनने के लिए बड़ा बेताब, बड़ा बेचैन हूँ। आपने फरमाया एक काम करो, इस गाय को भूल जाओ, इसको माफ़ कर दो,
جو ہوا سو ہوا. وہ شخص بڑا خفا ہوا اور چھوٹتے ہی داؤد علیہ السلام سے بولا اے اللہ کے نبی کیا یہ نئی شریعت آئی ہے آسمان سے؟ کیا یہ نئی شریعت آئی ہے، نئی وحی آئی ہے جو آپ مجھے اس طریقہ کا حکم دے رہے ہو؟ ایک تو اس نے میری گائے کاٹ دی، اس کی بوٹیاں کروا دی، میں آپ کے سامنے پیش ہوتا، آپ کہتے ہو کہ میں بھول جاؤں؟ یہ کون سی شریعت آئی ہے نہیں؟ سب لوگ اکے بکے رہ گئے، ایک دوسرے کو دیکھنے لگے. داؤد علیہ السلام نے تھوڑی دیر چپ رہ کے فرمایا اے شخص میری بات مان، تیری ساری جو بھی دولت ہے سب اس کو دے دے، گائے کاٹنے والے کو جس نے گائے لال کی تھی، تو تیرا جو راز و نیاز ہے وہ ڈھکا ہوا رہے گا، نہیں تو بھی سب کچھ یہاں کھلے گا سب کے سامنے. تو سمجھ میں کیا بول رہا ہوں؟ وہ بولا واہ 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 اللہ کے نبی، آپ تو کھلے عام ان کی پکش لے رہے ہو، اس گنہگار کی پکش لے رہے ہو آپ تو کھلے عام. دیکھو بھائیوں، سب کو مخاطب ہو کے کہنے لگا دیکھ لو یہ بادشاہ سلامت اللہ کے نبی. تو داؤد علیہ السلام پھر چپ ہوئے. تھوڑی دیر بعد میں کہنے لگے اے شخص تیرے بیوی بچے تیرے تو خود سب اپنے آپ کو اس کے حوالے کر دو، اس کی خدمت میں لگ جاؤ، تمہارا راز و نیاز ڈھکا رہے گا. وہ صاحب وہ تو آگ ببولا ہو گیا، سر پٹکنے لگا. وہ کہنے لگا کہ یہ کیا طریقہ آپ کا؟ اس نے کہا داؤد علیہ السلام نے فرمایا کہ ٹھیک ہے تو ایسے نہیں مانے گا، چل اب ہم تجھے مناتے ہیں، آئیے سبھی لوگ میرے ساتھ. تو شہر کے باہر ایک بہت بڑا برگد کا پیڑ تھا، بڑ کا پیڑ. یہ سمجھ لیں کہ اس کے اوپر جب سورج کی روشنی جب پڑتی تھی، آفتاب کی روشنی جب پڑتی تھی تو نیچے اندھیرا ہی رہتا تھا. اتنا بھاری، اتنا گہن، ایسا بھاری برکم پیڑ، بڑ کا پیڑ. اب داؤد علیہ السلام نے فرمایا کہ سنیے سنیے لوگوں سنیے کہ یہ شخص ایک مالدار کے یہاں غلام تھا، خریدا ہوا. اس نے اپنے آقا کا خون کر کے، قتل کر کے، اپنے آقا کو جان سے مار کے سارا مال ہڑپ لیا اور اپنے آقا کی لاش اس پیڑ کے دفن کی ہے. جس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ اس چھری کے اوپر اس شخص کا نام لکھا ہوا ہے. اور یہ جو کمزور جو شخص ہے یہ اس کے آقا کا بیٹا ہے. اس آقا نے اس کو پالا سنبھالا، اس کی ہر اچھا پوری کری، اس کو غلام سے ایک بالکل اپنے پن سے رکھا. اس نے جس تھالی میں کھایا اسی میں چھید کیا. کھودو. جب زمین کھودی گئی تو کھوپڑی اور جو کنکال وہ نکلا اور اس میں باقاعدہ وہ چھری نکلی جس پہ سارا لکھا ہوا تھا اس کا نام. تو اللہ سے جب میں نے راز و نیاز جانا، اللہ نے یہ راز و نیاز مجھے اس کا بتایا ہے. اب بتائیے کہ گنہگار کون؟ یہ صرف گائے کاٹنے والا، یہ شخص جس نے اس کے باپ کا ہی قتل کر ڈالا، اس کے باپ کی ساری ملکیت ہڑپ لی. تو وہ رونے لگا، گائے کا مالک پیروں میں گر گیا، حضور مجھے معاف کر دو، مجھے معاف کر دو میرے سرکار، میرے نبی، میرے بادشاہ سلامت، مجھے معاف کر دو. اس شخص سے، کمزور شخص سے اس نے معافی مانگی. پھر اس کو داؤد علیہ السلام نبی تھے، اس کو معاف کیا. جو شخص تھا جس نے گائے کاٹی اس کو بھی کہا بھائی تو چاہے تو معاف کر سکتا ہے اور چاہے تو بدلہ لے سکتا ہے. اس شخص نے بھی داؤد علیہ السلام کی محبت کی وجہ سے اس کو معاف کر دیا. اس کے بعد داؤد علیہ السلام نے اپنے حساب سے، اپنے استر پہ اس بات کو بیٹھ کے ان کو نمٹایا. میرے بھائیوں، گناہ ایسا بھی ہو چھپتا نہیں ہے. آپ اکیلے میں گناہ کرو، آپ یہ مان لو آپ کو کوئی نہیں دیکھا، لیکن دھیان رکھیں اللہ رب العالمین عزت آپ کو دیکھ رہے ہیں. اللہ کس طریقے سے
राजों से पर्दा हटाते हैं। अल्लाह बेहतर जानते हैं। अल्लाह का एक हुक्म था कि ये हुक्म रब्बी था, तो गाय को आना था, उसको काटना था, उसको रोजी देनी थी, फिर उस तरीके से उसका वो राज, जो गुनाह उसने किया, वो सामने आना था। मेरे भाइयों, कोई भी गुनाह करो तो उसके बारे में पहले अच्छी तरह से सोचो, कि देख लो। आप देख रहे हो दुनिया में कई गुनाह होते हैं, बलात्कार होते हैं, मर्डर होते हैं, किलिंग होती है, चोरी, सबको लगता है कि हम पकड़े नहीं जाएंगे। बाद में पता चलता अखबार में पढ़ते हो, 1.5 पकड़े जाते हैं, सामने आ जाते हैं, फिर वही उम्र के फांसी, बड़े बड़े जुर्माने। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, अदालत दुनिया में उस अदालत से डरो, मेरे अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो। मेरी आपको ये जानकारी कैसी लगी? मेरे चैनल को देखते रहें, सब्सक्राइब करें और मेरी मूवियों को शेयर करें, ताकि सभी लोग इनसे कुछ सबक लें। दुआएं खैर में याद रखें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।